अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज से तकरीबन 12 साल पहले एक ऐसी कहानी का आगाज़ हुआ जिसके बारे में शायद किसी ने सोचा भी नहीं था कि ये एक दिन पूरी दुनिया में करोड़ों लोगों के दिलों पर राज करेगी। ना इसे बनाने वालों को अंदाज़ा था और ना ही इसमें अदाकारी करने वालों को कि 400 हेमू पर मुश्तमिल एक छोटे से कबीले की दास्तान एक आलमी फिनोमिनन बन जाएगी। हमने ड्रिलिश अर्तुल में अर्तुल गाजी की इब्तिदा देखी, इसके बाद कोलुश उस्मान में उस्मान गाजी का अरूज देखा और आखिर में कोलुश उरहान में ओरहान गाजी के दौर तक इस सफ़र को पहुँचते देखा। इस तवील सफ़र में सैकड़ों किरदार आए, सैकड़ों दुश्मन भी आए, जंगी लम्हात भी आए, जज्बाती लम्हात भी और रुलाने और हंसाने वाले लम्हात भी। बेशुमार जंगें लड़ी गईं, कुर्बानियाँ दी गईं और हमने रियासत कायम होती हुई देखी। लेकिन अब 12 साल के बाद ये सफ़र अपने अख्ताम को पहुँच चुका है। सवाल सिर्फ ये नहीं कि कोलुश उरहान की आखिरी किस्त कैसी थी, सवाल ये भी है कि आखिर इस मुकाम तक नौबत ही क्यों पहुँची, नाज़रीन की दिलचस्पी क्यों कम हुई, क्या वाकई इस सीरीज़ को ख़त्म होना चाहिए था और मजमूई तौर पर अर्तुल से लेकर ओरहान तक ये पूरा सफ़र कैसा रहा। आज की इस वीडियो में हम इन तमाम सवालात पर तफसील से बात करेंगे। इस सीरीज़ की खूबियों और हामियों का जायज़ा लेंगे, थोड़ी सी तनकीद भी करेंगे और थोड़ी सी तारीफ भी, और आखिर में इस आखिरी किस्त का अपना मुकम्मल रिव्यू भी पेश करेंगे। तो आइए इस 12 साल के तारीखी सफ़र को एक आखिरी बार याद कर लेते हैं। तो दोस्तों, अगर मैं सच कहूँ तो इस आखिरी किस्त को देखने से पहले मेरा इरादा कुछ और था। मैंने सोच रखा था कि इस सीरीज़ पर खुलकर तनकीद करूँगा और शायद मेरा ऐसा करना जायज़ भी था, क्योंकि आपने सेकंड लास्ट किस्त देखी ही होगी जो कि बिल्कुल एक फजूल किस्त थी, सिर्फ और सिर्फ टाइम वेस्ट। और सच पूछें तो बाज़ औक़ात ये ड्रामा सिर्फ ड्रामा ही लगता था, यानी कि वो ड्रामा जिसके बारे में लोग कहते हैं कि यार ये तुमने क्या ड्रामा लगा रखा है, यानी कि सीरीज़ के नाम पर सिर्फ ड्रामा चल रहा था। लेकिन फिर मैंने आखिरी किस्त देखी तो मेरा नुक्ता काफ़ी हद तक बदल गया। इसलिए नहीं कि अचानक तमाम खामियाँ ख़त्म हो गई या सीरीज़ शाहकार बन गई, बल्कि मेरा इरादा इस वक्त बदला जब मैंने इस सीरीज़ के आखिरी अलविदाई मनाज़र देखे और पहली दफ़ा मुझे यह एहसास हुआ कि वाकई एक तवील सफ़र अपने अख्ताम को पहुँच रहा है। जेरकुदाई का बुरान की कब्र के साथ बैठकर बातें करना, किरदारों के जज्बाती मनाज़र, फातिमा और एवान्यूस के अलविदाई लम्हात और तकरीबन हर अहम किरदार को एक ऐसा मंजर देना जो एहसास दिला रहा था कि ये इसका आखिरी बाब है। ये सब चीज़ें आम नाज़रीन के लिए तो शायद अहम ना हो, लेकिन जो शख्स एक दहाई से भी ज़्यादा अरसे तक इस दास्तान को देख रहा हो, इसके लिए ये मनाज़र सिर्फ सीन नहीं थे बल्कि यादों का अलविदा था। क्योंकि हामियाँ अपनी जगह मौजूद हैं और हम इन पर भी बात करेंगे, लेकिन बाज़ औक़ात एक अच्छा अलविदा बहुत सी शिकायतों की शिद्दत कम कर देता है। अब अगर हम इस सीरीज़ की हामियों की बात करें तो मेरे ख्याल में इसकी बहुत सी हामियाँ ऐसी थीं जिन्हें बगैर किसी इजाफी खर्चे के बेहतर किया जा सकता था। इनके लिए किसी भी बड़े बजट की ज़रूरत नहीं थी, सिर्फ थोड़ी सी मेहनत, बेहतर मनसूबाबंदी और छोटी छोटी तफसीलात पर तवज्जो देने की ज़रूरत थी। लेकिन अफसोस कि इस सीरीज़ में कई अहम चीज़ों को नज़रअंदाज कर दिया गया। मिसाल के तौर पर तैमूर बोगा और तुरान जैसे अहम किरदार, ये दोनों काफ़ी अरसे से इस सीरीज़ का हिस्सा रहे, लेकिन इसके बावजूद वो अपना वैसा असर पैदा नहीं कर सके जो माजी में अर्तुल या फिर उस्मान के दौर के बाज़ किरदारों ने पैदा किया था। जिस तरह अर्तुल गाजी के सिपाहियों की अपनी एक अलहदा शनाख्त थी, जैसे कि तुरगुत, बामसी और दुआन, या फिर कोलुश उस्मान में पहले सामसा चौश, फिर गोकतुक, जेरकुताई और बुरान की दोस्ती और इनके किरदारों का एक गहरा असर था। वैसा असर कायुमाज, तैमूर बोगा और तुरान के किरदारों में पैदा ही नहीं किया गया। हालांकि अगर इनकी कहानी में थोड़ी सी एफर्ट पुट की जाती, इनके लिए चंद मजबूत सीन लिखे जाते और इनकी शहसियत को बेहतर अंदाज में निखारा जाता, तो ये किरदार भी नाज़रीन के दिलों में खास जगह बना सकते थे। मुझे आज भी तुरान की एंट्री याद है कि कैसे इस किरदार का आगाज़ इंतहाई शानदार अंदाज में हुआ था, लेकिन बाद में ये किरदार भी इररिलेवेंट सा महसूस होने लगा। ये बात दुरुस्त है कि ये एक तारीखी सीरीज़ है जिसमें हर किरदार को वैसी अहमियत नहीं दी जा सकती, लेकिन मसला ये है कि बाद निस्बतन कम अहम किरदारों को ज़रूरत से ज़्यादा वक्त दिया गया, जिसकी वजह से कुछ अहम किरदारों का हक ही अदा नहीं हो सका। मेरी नज़र में इन किरदारों के साथ इंसाफ ही नहीं हुआ और इनकी सलाहियत से भरपूर फ़ायदा ही नहीं उठाया गया। इसी तरह एक और मसला जिसने मेरे ख्याल में इस सीरीज़ को काफ़ी नुकसान पहुँचाया है, वो है अहम किरदारों का अचानक गायब हो जाना या फिर किसी भी तसल्ली बख्श इख्तिताम के बगैर सीरीज़ से अचानक निकाल दिया जाना। चाहे वो अर्तुल गाजी का किरदार हो, उस्मान का, ओरहान का या ऐसे ही दीगर किरदार। इन किरदारों में मेरे ऑल टाइम फेवरेट सामसा चौश भी शामिल हैं। इसी तरह कोनूर एल्प और दीगर कई अहम किरदार जिनके बारे में हम ये तफसीली वीडियो बना चुके हैं। खास बात यह है कि इनमें से बाज़ सिर्फ ड्रामाई किरदार नहीं थे, बल्कि तारीखी एतबार से भी काफ़ी ज़्यादा अहमियत रखते थे। इसलिए जब ऐसे किरदार अचानक कहानी से गायब होते हैं तो इसका असर सिर्फ कहानी पर नहीं पड़ता, बल्कि व्यूअरशिप भी मुतासिर होती है। और जैसा कि हम इस मौजू पर पहले तफसील से बात कर चुके हैं, मेरे ख्याल में अगर इन किरदारों के साथ बेहतर डीलिंग की जाती,
ان کے لیے بہتر سٹوری لکھی جاتی، مناسب معاہدے کیے جاتے اور کم از کم انہیں ایک باعزت اور منطقی اختتام دیا جاتا تو صورتحال مختلف ہو سکتی تھی، کیونکہ ایک مضبوط تاریخی سیریز صرف اپنے مرکزی کردار کے سہارے نہیں چلتی، بلکہ اس کے ارد گرد موجود یادگار اور مؤثر کردار بھی اس کی طاقت ہوتے ہیں۔ اسی طرح اگر ہم بیک گراؤنڈ میوزک کی بات کریں تو یہ بھی ایک ایسا پہلو تھا جس پر بہتر کام کیا جا سکتا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اس سیریز کا بیک گراؤنڈ میوزک چینج کرنا کتنا اہم ہے، کیونکہ یہ کسی بھی تاریخی ڈرامے کی جان ہوتا ہے۔ اگرچہ چند نئے ساؤنڈ ٹریک ضرور شامل کیے گئے، بعض کرداروں کے لیے نئے تھیم بھی متعارف کیے گئے، لیکن مجموعی طور پر اگر دیکھا جائے تو وہی پرانا میوزک استعمال ہوتا رہا جسے ناظرین کئی سالوں سے سنتے آ رہے ہیں، اور ایک وقت کے بعد لوگ ایک ہی طرز کے میوزک سے اکتا جاتے ہیں۔ میرے خیال میں اگر اس سیریز کے لیے مکمل طور پر ایک نیا میوزیکل ماحول تیار کیا جاتا، نئے ساؤنڈ ٹریک متعارف کیے جاتے، تو اس کا مثبت اثر نہ صرف ویورشپ بلکہ ریٹنگ پر بھی پڑ سکتا تھا۔ اس کے بعد ایک اور اہم مسئلہ ڈائلاگز کا بھی تھا۔ اگر آپ ارطغرل غازی کے دور کو یاد کریں، خاص طور پر وہ وقت جب پوری دنیا میں لوگ اس سیریز کو دیکھ رہے تھے، تو اس کی ایک بڑی وجہ اس کے طاقتور ڈائلاگز بھی تھے۔ ایسے جملے، ایسی نصیحتیں اور ایسے مکالمے جو صرف سین کا ہی حصہ نہیں ہوتے تھے بلکہ لوگوں کے دلوں میں اتر جاتے تھے۔ بعد میں انہی ڈائلاگز کے کلپس ایڈٹ کر کے سوشل میڈیا پر شیئر کیے جاتے جو بہت زیادہ وائرل ہوتے تھے۔ لوگ انہیں بار بار سنتے اور برسوں تک یاد رکھتے تھے، لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ چیزیں ہمیں بعد کے سیزنز میں کم ہوتی ہوئی نظر آئیں۔ میرے خیال میں کوروش عثمان کے چوتھے سیزن کے بعد، وہ چاہے 5واں سیزن ہو، چھٹا یا پھر کوروش اورہن کا پہلا سیزن، ہمیں ویسے طاقتور اور یادگار ڈائلاگز بہت کم دیکھنے کو ملے ہیں۔ اس کے علاوہ کہانی کا ایک اور بڑا مسئلہ بار بار ایک جیسے حالات اور واقعات اور ایک جیسے سینیریو رپیٹ کرنا تھا۔ ناظرین کو پہلے ہی اندازہ ہو جاتا تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے، کون دھوکہ دے گا، کون بچ جائے گا اور کون سا کلا کب فتح ہوگا۔ جب کسی بھی کہانی میں سسپینس ختم ہو جائے تو اسے دیکھنے کا مزہ ختم ہو جاتا ہے۔ یہ مسئلہ صرف کوروش اورہن تک محدود نہیں رہا، بلکہ کوروش عثمان کے آخری سیزنز میں بھی یہ کمزوری واضح طور پر نظر آتی تھی۔ جب عوام ایک ہی چیز بار بار دیکھتی ہے، یعنی کہ ریپیٹیٹیو کنٹینٹ، جس میں وہی مناظر، وہی باتیں اور وہی ماحول بار بار دہرایا جائے، تو پھر ناظرین کا اکتاہٹ محسوس کرنا بالکل فطری ہے۔ ہمارے خیال میں بہتر حال یہی ہوتا کہ کوروش عثمان کو صرف 3 سیزن سے 4 سیزن تک محدود کیا جاتا۔ چوتھے سیزن میں عثمان غازی کی مکمل تاریخی کہانی ایک منطقی انجام تک پہنچتی اور اس کے بعد ایک نیا باب شروع کیا جاتا، یعنی کہ سلطان اورہن کی الگ سیریز۔ اس طرح یہ تسلسل آج بھی برقرار رہتا اور ہم اورہن کے بعد اس کے بیٹے مراد کی سیریز بھی دیکھتے۔ اگر آپ یاد کریں تو تیسرے اور چوتھے سیزن تک اس ڈرامے میں واقعی شاندار جنگی مناظر دکھائے جاتے تھے، بہترین وی ایف ایکس، بڑے پیمانے پر جنگیں اور ایک مضبوط پروڈکشن ویلیو نظر آتی تھی۔ لیکن اس کے بعد آہستہ آہستہ سب کچھ بدلتا چلا گیا، اور آج صورتحال یہ ہے کہ جنگی مناظر کے نام پر ہمیں صرف اے آئی سینز دیکھنے کو مل رہے ہیں، یعنی کہ جنگی ڈرامے میں ہمیں جنگی سینز کے علاوہ سب کچھ دکھایا جا رہا تھا، حتیٰ کہ آخری مراحل میں وہ تاریخی جنگیں بھی مکمل طور پر دکھائی نہیں گئیں جن کا ناظرین کو شدت سے انتظار تھا۔ مثال کے طور پر بیٹل آف پیلیکانن، ایک ایسی تاریخی جنگ جس کا میں خود بھی شدت سے انتظار کر رہا تھا، کیونکہ اس کی تاریخ تو ہم سب پڑھ ہی چکے ہیں، لیکن اسے اسکرین پر دیکھنا ایک الگ ہی تجربہ ہوتا۔ لیکن جب یہ لمحہ آیا تو اسے مکمل طور پر نظر انداز کر دیا گیا، جو کہ ناظرین کے لیے ایک بڑا مایوس کن لمحہ تھا۔ ہمارے خیال میں اس جنگ کو ضرور دکھایا جانا چاہیے تھا، چاہے اس کے لیے اضافی قسط ہی کیوں نہ ایڈ کرنی پڑتی۔ اگر وقت کم تھا تو کم از کم ایک مزید ایپیسوڈ شامل کر کے اس اہم واقعے کو دکھایا جا سکتا تھا، کیونکہ یہ صرف ایک سین نہیں تھا بلکہ اوائل عثمانی تاریخ کی ایک انتہائی اہم جنگ تھی، جب پہلی بار بازنطینی شہنشاہ ہود ایک بڑی فوج لے کر عثمانیوں کے خلاف میدان میں اترا تھا، لیکن جنگ کے دوران زخمی ہو کر سمندر کے راستے بھاگنے پر مجبور ہو گیا۔ اگرچہ بیٹل آف پیلیکانن اس ڈرامہ سیریز میں مکمل طور پر نہیں دکھائی گئی، لیکن اگر آپ اس کی مکمل تاریخی تفصیل جاننا چاہتے ہیں تو ہم پہلے ہی اس پر ایک تفصیلی ویڈیو بنا چکے ہیں، جس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ ویلنز کا مسئلہ، میرے نزدیک اس سیریز کے کمزور ہونے کی ایک اور بڑی وجہ ویلنز کی کمزور سٹوری لائن بھی تھی، اور نکولا کے بعد ہمیں کوئی ایسا مخالف کردار نظر نہیں آیا جس نے ناظرین کے دل پر ویسا اثر چھوڑا ہو۔ ارطغرل کے دور میں نویان اور سعد الدین کوپیک جیسے کردار تھے، بعد میں 5ویں سیزن میں ایک اور کردار بھی تھا، آئی تھنک ڈریکوس یا ڈریگوس۔ ان جیسے ویلنز بھی آئے جن کی اپنی ایک الگ شناخت، الگ شخصیت اور ایک الگ ہی لیول کا خوف تھا۔ ایسے کردار جب اسکرین پر آتے تھے تو ناظرین واقعی بہت زیادہ سسپینس میں ہوتے تھے، لیکن بعض کے سینز میں ویلن زیادہ تر عارضی محسوس ہونے لگے۔ ان کی کہانیاں گہری نہیں تھیں اور نہ ہی وہ ایسا اثر چھوڑ سکے جو ایک بڑے تاریخی ڈرامے کے مخالف کردار کو چھوڑنا چاہیے۔ یہ تمام کی تمام خامیاں ایسی تھیں جنہیں بہت آسانی سے بہتر کیا جا سکتا تھا۔ ان کے لیے نہ کسی بڑے بجٹ کی ضرورت تھی اور نہ ہی بہت زیادہ ایفرٹ کی، صرف تھوڑی سی اضافی محنت
बेहतर राइटिंग, किरदारों पर ज़्यादा तवज्जो और कुछ नए ख्यालात इस सीरीज़ को पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत बना सकते थे। लेकिन इसके साथ साथ कुछ खामियां ऐसी भी थीं जो शुरू दिन से ही वादे थीं, जिन्हें दुरुस्त करना तकरीबन नामुमकिन था और जो आगे चलकर इस सीरीज़ के ज़वाल की बड़ी वजूहात बनी। इनमें से सबसे अहम और बड़ा मसला कास्ट सिलेक्शन का था, जिस पर हम पहले भी कई दफ़ा बात कर चुके हैं। जब इस सीरीज़ की कास्ट फाइनल की जा रही थी तो इसी वक्त से ही कुछ फैसलों पर सवालात उठना शुरू हो गए थे। मैंने खुद भी सीरीज़ शुरू होने से पहले यही बात कही थी कि पूरी कास्ट में सिर्फ 2 किरदार ऐसे हैं जिन्होंने मुझे वाकई मुतासर किया है। एक बारिश फलाए जिन्होंने शाहीन शाह का किरदार अदा किया है और दूसरे शुक्र और यिल्दिज़ जिन्होंने एवरनुस बे का किरदार अदा किया है। याद रहे कि ये सीरीज़ के शुरू होने से पहले की बात है और मैंने मैरत का नाम नहीं लिया था। मैं जानता था कि ये दोनों किरदार मरकज़ी नहीं हैं, लेकिन फिर भी मैंने इन्हीं का नाम लिया था। और अब आप देख सकते हैं कि अपनी अदाकारी और मौजूदगी की वजह से इन्होंने नाज़रीन पर कितना गहरा असर छोड़ा है। एवरनुस बे का किरदार तो वैसे भी इस सीरीज़ के चंद अहम किरदारों में से एक है, जिसने तुर्की समेत पाकिस्तान, इंडिया और अरब ममालिक में भी खासी ज़्यादा मकबूलियत हासिल की और अपनी एक अलग पहचान बनाई। एक वक्त था जब मैं ज़ाती तौर पर बहुत ज़्यादा तुर्क ड्रामे देखता था। सिर्फ तारीखी नहीं बल्कि गैर तारीखी तुर्क सीरीज़ भी देखा करता था। मैंने बारिश फलाए और शुक्र और यिल्दिज़ की तकरीबन 3 से 4 मुख्तलिफ सीरीज़ देखी हैं। इसी तरह मैंने मैरत यानी कि ओरहान का किरदार अदा करने वाले अदाकार की भी तकरीबन 3 से 4 सीरीज़ देखी हैं, जैसे कि महमद बिन चिहान फाते, इश्क 101 और किजिल गोंचलार। इसीलिए जब मैंने ये बात कही थी कि मैरत की बजाय शुक्र और यिल्दिज़ और बारिश फलाए मेरे फेवरेट हैं, तो मैंने अपने तजुर्बे और मुख्तलिफ तुर्क तारीखी और गैर तारीखी सीरीज़ देखने के बाद कही थी। ये एक बी कैटेगरी के अदाकार थे, जबकि मरकज़ी किरदार से हमेशा एक मजबूत और बासर अदाकारी की तवक्को की जाती है। अगर आप में से कुछ लोगों ने किजिल गोंचलार सीरीज़ देखी है तो शायद आपने भी ये बात महसूस की होगी कि इस सीरीज़ के जुनैद अफंदी के किरदार और सुल्तान ओरहान के किरदार में कोई खास फ़र्क मौजूद ही नहीं था। शुरू की पहली किस्त में ऐसा ज़रूर महसूस हुआ कि मैरत अपनी तरफ से काफ़ी कोशिश कर रहा है और उस किस्त में उसकी अदाकारी भी अच्छी थी, लेकिन उसके बाद की तमाम किस्तों में वही एक जैसा अंदाज, वही एक जैसी एक्टिंग और चेहरे के भी वही एक्सप्रेशन थे। अगर हम किजिल गोंचलार सीरीज़ के सीन्स को कुरोश ओरहान के सीन्स के साथ रख कर देखें तो दोनों में मैरत की परफॉर्मेंस बिल्कुल एक जैसी थी। सिर्फ अदाकारी ही नहीं बल्कि किरदार की जिस्मानी साख्त और इसकी स्क्रीन पर मौजूदगी भी एक अहम अंसर होती है, और ओरहान बे के किरदार में ये कमी वाज़ेह महसूस होती थी। ये एक अमूमी मुशाहिदा है कि तारीखी ड्रामों में मरकज़ी किरदार की जिस्मानी और शहदी मौजूदगी बहुत अहम होती है। अगर आप महमद फाते सीरीज़ में सरकान चायगुलू को देखें तो इनकी शहदियत, कद और स्क्रीन पर मौजूदगी बिल्कुल एक सुल्तान जैसी है। इसी तरह अतुल गाजी में एगन अल्तान का किरदार भी एक मजबूत और बावकार मौजूदगी रखता था। उस्मान के किरदार में भी यही बात किसी हद तक नजर आती थी, लेकिन ओरहान के किरदार में ये तवाज़ुन मुकम्मल तौर पर कायम ही नहीं हो सका। ये वो चीज़ें थीं जो बुनियादी तौर पर कास्टिंग के वक्त तय होती हैं और बाद में इन्हें बदलना या बेहतर करना मुमकिन नहीं होता। अलबत्ता अगर आखिरी किस्त की बात की जाए तो मजमूई तौर पर यह काफ़ी हद तक बेहतर रही। खास तौर पर वो मंजर जब जेर कोताई अपने दोस्त बुरान की कब्र के पास लेटा हुआ था, मेरे नज़दीक आखिरी किस्त के बेहतरीन और सबसे जज्बाती मनाज़र में से एक था। इस मंजर में जेर कोताई न सिर्फ बुरान को याद कर रहा था बल्कि उस्मान बे और अपने पुराने साथियों की यादें भी ताज़ा कर रहा था। दिलचस्प बात यह है कि इस मंजर में जेर कोताई ने ऐसी कई तारीखी शख्सियत का भी जिक्र किया है जिनका उस दौर में बहुत बड़ा असर रसूख था। मिसाल के तौर पर अक्शा कोचा, अब्दुर्रहमान गाजी, काराजा बे, कोनूर अल्प और ऐसी ही दीगर अहम शख्सियत के नाम लिए गए। ये वो लोग थे जिन्होंने इब्तदाई उस्मानी रियासत की बुनियादों को मजबूत करने में बहुत अहम किरदार अदा किया है और तारीखी एतबार से इनकी बड़ी अहमियत है। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि जिन शख्सियत के नाम आखिरी किस्त में एहतराम और अकीदत से लिए जा रहे थे, इनमें से अक्सर को पूरी सीरीज़ में कभी दिखाया ही नहीं गया। यानी कि आखिरी किस्त में पहली बार नाज़रीन को इन शख्सियत की याद दिलाई गई जिनका तारीखी किरदार तो बहुत बड़ा था, लेकिन ड्रामाई कहानी में या तो इन्हें जगह ही नहीं दी गई और या फिर इन्हें इतनी जल्दी सीरीज़ से निकाल दिया गया कि वो अपना मुकम्मल असर छोड़ ही ना सके। इसके अलावा जब दूसरे अदाकार सोशल मीडिया पर अपनी अपनी अलविदाई पोस्ट शेयर कर रहे थे और यादगार तस्वीरें अपलोड कर रहे थे तो पता नहीं क्यों मुझे एक किरदार याद आ रहा था, और वो है बुरान बे। और अगर सच कहूँ तो अगर बुरान बे की शहादत ना दिखाई जाती तो शायद वो इस सीरीज़ में वाहिद ऐसा किरदार बन जाता जो कोरोश उस्मान की पहली किस्त से लेकर कोरोश ओरहान की आखिरी किस्त तक इस सफ़र का हिस्सा बना रहा। लेकिन किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था और बुरान बे को इस तवील सफ़र के इख्तिताम तक पहुँचने का मौका ही नहीं मिल सका। अलबत्ता अगर आखिरी किस्त की बात की जाए तो मजमूई तौर पर यह काफ़ी हद तक बेहतर रही। इसके अलावा टाइम जंप वाला मंजर भी मेरे नज़दीक आखिरी किस्त के बेहतरीन लम्हात में से एक था। यह बताया गया कि ओरहान बे बैटल ऑफ पेलिकॉन में कामयाब हुए
اور درسن بے اپنے ہی بھائی ضمیر خان کے ہاتھوں شہید ہوئے۔ یہ تمام معلومات تاریخی اعتبار سے بہت دلچسپ تھیں، لیکن میرے خیال میں یہاں پر ایک موقع ضائع کر دیا گیا۔ اگر درسن بے کی شہادت صرف ٹائم جمپ کے ذریعے بتانے کے بجائے عملی طور پر دکھائی جاتی، ناظرین خود اس جدوجہد کو دیکھتے، دونوں بھائیوں کے درمیان کشمکش کو محسوس کرتے، تو درسن بے کی شہادت کا منظر ان پر کہیں زیادہ گہرا اثر چھوڑتا۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ درسن بے کی شہادت بیٹل آف پیلیکانن کے کئی سالوں کے بعد ہوئی، اور اگر تاریخی واقعات کے لحاظ سے آخری قسط کا جائزہ لیا جائے تو میں اس آخری قسط کو ایک طرف رکھوں گا اور باقی 25 اقساط کو ایک طرف، کیونکہ جتنے تاریخی واقعات اور تاریخی خواجات اس ایک قسط میں دکھائے گئے ہیں، شاید اتنے پوری سیریز کی کئی اقساط کو ملا کر بھی نہیں دکھائے گئے۔ مثال کے طور پر عثمان بے کی قبر کشائی کا منظر، ایورینوس بے کا رومیلی کی طرف روانہ ہونا، ضمیر خان اور درسن بے سے متعلق پیش رفت، بیٹل آف پیلیکانن کا ذکر، اور پھر ٹائم جمپ کے ذریعے مستقبل کے عثمانی دور کی جھلک دکھانا۔ مجموعی طور پر اگر مقصد اس سیریز کو ختم کرنا تھا تو میرے خیال میں اسے ایک مناسب اور کافی حد تک تسلی بخش اختتام دیا گیا ہے۔ مصنفین نے کم از کم ان اہم سوالات کے جواب دینے کی کوشش کی جو ناظرین کے ذہنوں میں موجود تھے، اور مستقبل کے تاریخی واقعات کو بھی ایک سادہ مگر مؤثر انداز میں سمیٹا گیا۔ ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ آخری ٹائم جمپ والے منظر میں دکھایا گیا بچہ دراصل شہزادہ محمد جلیبی نہیں بلکہ ان کے صاحبزادے مراد دوئم ہیں، کیونکہ اس منظر میں لالا بچے سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کے والد صاحب کچھ ٹھیک کر دیں گے۔ اور تاریخی طور پر اگر دیکھا جائے تو انقرہ کی جنگ کے بعد عثمانی سلطنت میں جوہانہ جنگیاں اور شہزادوں کے درمیان اقتدار کی لڑائیاں شروع ہو گئی تھیں، ان سب کو ختم کر کے سلطنت کو دوبارہ مسترد کرنے کا کارنامہ خود محمد جلیبی نے انجام دیا۔ اسی وجہ سے محمد جلیبی کو بعد مورخین عثمانی سلطنت کا دوسرا بانی بھی قرار دیتے ہیں، کیونکہ انہوں نے بکھری ہوئی سلطنت کو دوبارہ جوڑا اور اسے ایک بار پھر مضبوط بنیادوں پر کھڑا کیا۔ لہٰذا آخری منظر میں دکھایا گیا بچہ مراد دوئم تھا۔ جیسا کہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ سلطان اورحان کے بعد ان کے صاحبزادے مراد اول تخت نشین ہوئے، ان کے بعد یلدریم با یزید سلطان بنے، لیکن 1402 میں امیر تیمور کے ہاتھوں یلدریم با یزید کی شکست کے بعد عثمانی سلطنت تقریباً 11 سال تک خانہ جنگی اور فتنہ انگیزی کا شکار رہی۔ اسی وجہ سے ہم نے یہاں پر یہ کراس لگایا ہے۔ اس کے بعد محمد جلیبی نے اپنے بھائیوں کو شکست دی، سلطنت کو دوبارہ متحد کیا، خانہ جنگیوں کا خاتمہ کیا اور عثمانی سلطنت کے اگلے سلطان بنے، اور یوں آخری ٹائم جمپ والے منظر میں دکھایا گیا بچہ خود محمد جلیبی نہیں مراد دوئم تھا۔ اسی وجہ سے اگر تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو آخری قسط پوری سیریز کی سب سے زیادہ مضبوط اور سب سے زیادہ معلوماتی ایک ساتھ میں سے ایک محسوس ہوتی ہے، اور چاہے جو بھی ہو اس سیریز پر جتنی بھی تنقید کریں، ایٹ دا اینڈ ہم اسے مس کرنے والے ہیں۔ اور آخر میں ہم آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ یہ چینل ہم نے 2019 میں شروع کیا تھا اور آج تقریباً 7 سال کا ایک لمبا سفر مکمل ہو چکا ہے۔ اس پورے سفر میں آپ لوگوں کی سپورٹ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہی اور اس کے لیے ہم آپ کے تہہ دل سے شکر گزار ہیں۔ اگر آپ شروع سے ہمارے ویور ہیں اور اس سفر کے آغاز سے ہمیں دیکھ رہے ہیں تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔